बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रबिश्रह सदरी वयस्सिरली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा। मैं शाज़िया और मेरी तरफ़ से मेरे तमाम बच्चों को अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है मेरा बेटा आप सब खैर आफ़ियत से होंगे। और कल इससे पहले जैसे कि मैंने आपको बताया कि हम पढ़ चुके हैं, अपने नज़म हमद को पढ़ लिया, हमने नात पढ़ ली और हमने अपना एक सबक उसवा-ए हुस्ना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और रवादारी को हम पढ़ चुके हैं। उम्मीद है आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। आज हम अपना एक नया सबक शुरू करते हैं जिसका नाम है मेहनत में अज़मत। और सबक शुरू करने से पहले हम सबसे पहले उसके मुश्किल अल्फाज के कुछ मानी देख लेते हैं जो आपकी बुक की बैक पे भी लिखे हुए हैं और आपके नोट्स में भी गिवन है। जी, पहला वर्ड है अफजल, साहिब फजीलत या बेहतरीन, जीना सीढ़ी, शुआर तरीका, सरकर्दा अहम, अज़मत बड़ाई, अयां ज़ाहिर, कामरानी कामयाबी और कुदाल ज़मीन खोदने का आला। मेहनत में अज़मत पेज नंबर 24 बुक का ओपन कर लीजिए मेरा बेटा। आप सब शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेहनत में अज़मत। दुनिया में कामयाबी और कामरानी मेहनत से मशरूत है। ये एक ऐसा अमल है जिसका फल हमेशा मीठा होता है। दुनिया की खूबसूरती, तरक्की और खुशहाली मेहनत और मुशक्क़त की मरहून मिन्नत है। ख़ुद मेहनत और कोशिश को खालिक कायनात ने भी पसंद फरमाया। खालिक कायनात यानी कि अल्लाह ताला, दुनिया पैदा करने वाले। इरशाद बारी ताला है, इंसान को वही कुछ मुयस्सर आता है जिसकी वो कोशिश करता है। सूरह नजम 39 आयत। हज़ूर अकरम ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेहनत से कमाई जाने वाली रोज़ी को सबसे अफजल करार दिया। इस्लामी तालीमात और ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उसवा मुबारक से वाज़ेह होता है कि मुसलसल मेहनत और लगातार कोशिश से इंसान बड़े से बड़ा कारनामा सर अंजाम देने के काबिल हो सकता है। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने अपने महबूब नबी हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुखातिब होकर फरमाया, बेशक हर मुश्किल के साथ आसानी है। मौलाना ताफ़ हुसैन हाली ने क्या खूब कहा है, मुशक्क़त की ज़िल्लत जिन्होंने उठाई, जहाँ में मिली उनको आखिर बढ़ाई। आका करीम ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये मुबारक आदत थी कि आप ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने छोटे मोटे काम खुद अपने हाथों से अंजाम देने को तरजीह देते। जैसा कि अपने जूते खुद मरम्मत करते, अपने कपड़ों को पैबंद लगा लेते, बकरी का दूध धो लेते। ये सब काम आप ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के मामूलात में से थे। यहाँ तक कि आप ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अक्सर औक़ात अपनी अज़वाज मुतहरात रज़ी अल्लाह अन्हन के साथ मिलकर घर के कामों में भी उनकी मदद फरमा देते हैं। इन मिसालों से ये बात अयां है कि हज़ूर ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी से बढ़कर कोई नमूना हो ही नहीं सकता जो इस तरह ज़िंदगी के हर पहलू का अहाता कर सके। तहरीक पाकिस्तान हमारी तारीख़ में एक अहम संगे मील यानी कि निशान राह की हैसियत रखती है। आज़ादी की तहरीक की सरकर्दा शख्सियत जिनकी ज़िंदगी हमारे लिए मशले राह है, इनमें सर सैयद अहमद ख़ान रहमतुल्लाह अलैह, कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह और इलामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह अलैह समेत कई दूसरे रहनुमा शामिल हैं। ये तमाम शख्सियत मुँह में सोने का चम्मच लेकर पैदा नहीं हुई थी, बल्कि अपने तालीमी और सियासी जद्दोजहद के लिए तरह तरह की अज़ियतें और मुशक्क़तें बर्दाश्त की। इनकी अनथक मेहनत और काविशों से हमें आज़ादी जैसी नेमत नसीब हुई। अगर ये लोग दिन रात मेहनत और जद्दोजहद ना करते तो आज हम आज़ाद ना होते, बल्कि ग़ुलामी और महकूमी की ज़िंदगी बसर कर रहे होते। इनकी मेहनत की बदौलत ही हमें पाकिस्तान की सूरत में आज़ाद फ़या मुयस्सर आई। इंसान को चाहिए कि वो मेहनत को अपना शुआर बनाए। शुआर मीन तरीका, हाथ पर हाथ धरे बैठने से कुछ हासिल नहीं होता। आप एक दरख्त की मिसाल ले लें, इसे दरख्त बनने के लिए कितने पुरखतर और मुश्किल मराहिल से गुज़रना पड़ता है। बीज से दरख्त तक का सफ़र आसान नहीं है। बीज पहले मिट्टी में मिलता है, फिर मिट्टी से कोंपल की सूरत बाहर निकलता है। आहिस्ता आहिस्ता वो एक नरमो नाजुक नन्हा सा पौधा
بن جاتا ہے اور اسے موسموں کی شدت، گرمی کی حدت یعنی کہ گرمی اور جاڑوں، سردی کی، خنکی میں ٹھنڈک کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ تند اور تیز ہواؤں کے تھپیڑے سہنے پڑتے ہیں۔ پھر اس کی شاخیں، پتے، پھول اور پھل اگتے ہیں۔ ان مراحل کے دوران میں وہ کئی طرح کی آزمائشوں سے گزرتا ہے، تب جا کر وہ ایک تناور درخت بنتا ہے۔ مقال شاعر: مٹا دے اپنی ہستی کو اگر کچھ مرتبہ چاہیے، کہ دانہ خاک میں مل کر گل و گلزار ہوتا ہے۔ ہم اپنے روزمرہ کے معمولات اور زندگی سے بے شمار مثالیں لے سکتے ہیں، جیسا کہ کسان کی مثال، کہ وہ کتنی محنت اور مشقت کے بعد اس قابل ہوتا ہے کہ اس کی فصل تیار ہوتی ہے۔ اگر وہ کدال اور کسی لے کر اپنے کھیتوں میں کام نہ کرے تو اسے غلہ اور اناج میسر نہیں آئے گا۔ طالب علم کو ہی دیکھیے، اگر وہ سارا سال محنت کرتا ہے تو اس کی بدولت امتحان میں کامیاب ہو کر اپنے لیے اور والدین کے لیے فخر کا باعث بن سکتا ہے۔ دنیا میں کامیابی، کامرانی، عزت اور ناموری یعنی کہ مشہور ہونے کے لیے ہمیں سخت محنت کرنی چاہیے۔ بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ نے بھی کام اور بس کام کی نصیحت کی۔ محنت کامیابی کا زینہ ہے، زینہ مینز سیڑھی۔ قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ نے پاکستانی قوم کو محنت کا سنہری اصول بتایا تھا۔ اگر ہم اس دنیا میں مضبوط اور طاقتور قوم بننا چاہتے ہیں تو پھر ہمیں محنت اور مشقت کو اپنا شعار بنانا ہوگا، اپنا طریقہ بنانا ہوگا۔ محنت کی وجہ سے انسان میں خود اعتمادی، ہمت، حوصلہ اور طاقت پیدا ہوتی ہے۔ پاکستان ہونے کے ناطے ہمیں اپنی حیثیت اور مقام سے بالا تر ہو کر محنت کے شعار کو اپنانا ہوگا تاکہ ہم انفرادی اور اجتماعی لحاظ سے ترقی کر سکیں اور مضبوط اور ترقی یافتہ قوم بن سکیں۔ جی، ہم نے کیا سیکھا؟ محنت میں عظمت ہے اور محنت کرنے والوں کی کامیابی قدم چومتی ہے، کامیابی محنت کرنے والوں کے قدم چومتی ہے۔ جی، اب ہم اس کی ایکسرسائز کی طرف آتے ہیں۔ آئیے ہم بورڈ کی طرف دیکھتے ہیں۔ اگر آپ بورڈ پہ دیکھیں گے تو سب سے پہلے آپ دیکھیں کہ یہاں پہ میں نے آپ کے لیے لکھا ہوا ہے مندرجہ ذیل نثر پارے کی سلیس اردو کریں، کہ سلیس اردو ہم کس طریقے سے کرتے ہیں۔ ہمیں بک میں سے، ہمیں ہمارے چیپٹر میں سے کوئی بھی ایک پیراگراف، فیو لائنز دے دی جاتی ہیں اور ہمیں اس کی سلیس اردو یعنی کہ اس کو آسان اردو میں، آسان الفاظ میں کرنا ہوتا ہے۔ یعنی کہ کس طریقے سے کہ ہمیں اس کے مشکل الفاظ اس پیراگراف، اس نثر پارے میں جو ہوتے ہیں ان کو ہم نے آسان الفاظ میں لکھ کر ایک سینٹنس مکمل کر دینا ہوتا ہے۔ تو سب سے پہلے یہ دوبارہ بتاتی ہوں کہ یہ آپ کو پیپر میں 5 مارکس کا آتا ہے۔ کوئی بھی نثر پارہ آتا ہے اس میں سب سے پہلے آپ کو نثر پارہ لکھنا ہوتا ہے۔ 2 نثر پارے آتے ہیں، کوئی ایک کرنا ہوتا ہے، وہ نوٹس میں سے بھی آ سکتا ہے، وہ آپ کے پورے بک کے چیپٹرز میں سے سبق کے کسی بھی حصے میں سے آپ کو آ سکتا ہے۔ اور یہ 5 نمبر کا ہوتا ہے۔ 1 نمبر اس میں سبق کا عنوان کے ہوتے ہیں اور 4 نمبر اس کی سلیس اردو کے ہوتے ہیں۔ اس کے لکھنے کا طریقہ کیا ہوتا ہے کہ سب سے پہلے ہم نے سوال لکھا، اس کے بعد ہم نے لکھا سبق کا عنوان، دین ہم نے اس کا عنوان لکھ دیا۔ اب ہم آتے ہیں سلیس اردو کی طرف۔ سلیس اردو میں اس میں جو آپ کو پیراگراف ہے وہ یہ ہے، جو آپ کا پیج نمبر 25 دیکھیے گا، کہ دنیا میں کامیابی، کامرانی، عزت اور ناموری کے لیے ہمیں سخت محنت کرنی چاہیے۔ لاسٹ پیراگراف کو پیج نمبر 25 کے میں ریڈ کر رہی ہوں، اس کو دیکھیے گا آپ۔ اس پیراگراف کو دیا گیا ہے اور اس کے ہم نے سوالوں کے جواب دینے ہیں۔ ہمیں 5 سوال دیے گئے ہوں گے جن میں سے 4 سوال جو ہوں گے ان کے جواب ہم نے اس پیراگراف میں سے ڈھونڈنے ہیں، اور 1 سوال جو ہوگا اس کا جواب ہم نے خود ڈھونڈنا ہے، کہ ہمیں بتانا ہے کہ یہ پیراگراف جو ہے یہ سبق کون سے چیپٹر میں سے لیا گیا ہے، کون سے چیپٹر میں سے یہ پیراگراف، یہ نثر پارہ لیا گیا ہے۔ دنیا میں کامیابی، کامرانی، عزت اور ناموری کے لیے ہمیں سخت محنت کرنی چاہیے۔
बानी पाकिस्तान कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह ने भी काम और बस काम की नसीहत की थी। मेहनत कामयाबी का जीना है। कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह ने पाकिस्तानी कौम को मेहनत का सुनहरी असूल बताया था कि अगर हम दुनिया में मजबूत और ताकतवर कौम बनना चाहते हैं तो फिर मेहनत और मुशक्क़त को अपना शुआर बनाना होगा। ये अप्रॉक्सीमेटली 2 लाइन्स और उससे अगली हाफ लाइन ऑलमोस्ट के करीब है। ज़रूरी नहीं पूरा पैराग्राफ दिया जाए, आपको कहीं से भी कोई भी लाइन आ सकती है। सलीस जो है वो कैसे की जाती है कि आपको पेपर में 5 मार्क्स की आती है। 4 मार्क्स जो होते हैं वो सलीस उर्दू के होते हैं और 1 नंबर सबक के उन्वान का होता है। ये आपको सबक के कहीं से भी आ सकता है, आपने बताना होगा ये लाइंस, ये नसर पारा आपको कहाँ से दिया गया। तो अब सलीस उर्दू करने का तरीका क्या है? सबसे पहले हमने सवाल लिखा, फिर हमने पैराग्राफ, आपको 2 आएंगे, उनमें से जो आपने एक करना है आपने उसकी पहले 2 वर्ड्स लिखने हैं और उसके बाद आपने फ्यू डॉट्स डाल के फिर आपने 2 वर्ड्स लिख देने हैं। इस तरह आपने बताएंगे कि आप कौन से वाला पैरा कर रहे हैं, नसर पारे की सलीस उर्दू कर रहे हैं, पहले वाले नसर पारे की कर रहे हैं कि सेकंड वाले की कर रहे हैं। उसके बाद सबक का उन्वान लिखा, देन सलीस उर्दू आपने तहरीर कर देनी है। सलीस उर्दू जो है वो आपकी पेज नंबर 19 नोट्स में गिवन है, लेकिन ये ज़रूरी नहीं है कि यही ही आए, आपको सबक में से कोई भी लाइंस, कोई भी नसर पारा आ सकता है। सलीस उर्दू देखने के लिए हम सबसे पहले देख लेते हैं, पेज नंबर है आपका 24 पेज की फर्स्ट लाइन्स है। दुनिया में कामयाबी और कामरानी मेहनत से मशरूत है। ये एक ऐसा अमल है जिसका फल हमेशा मीठा होता है। दुनिया की खूबसूरती, तरक्की और खुशहाली मेहनत और मुशक्क़त की मरहून मेहनत है। मेहनत और कोशिश को ख़ुद खालिक कायनात ने भी पसंद फरमाया। इरशाद बारी ताला है, इंसान को वही कुछ मुयस्सर आता है जिसकी वो कोशिश करता है। ये तो आपका पहला पैराग्राफ आ गया, पेज नंबर 24 की पहली 2.5 लाइन है ऑलमोस्ट। ये उसकी आपसे नसर पारे की सलीस आपने करनी है। अब आप कैसे करेंगे? आपने सबक का उन्वान भी लिख लिया, आपने ये अपना पेपर या कॉपी का पेज रेडी कर लिया। अब आप क्या करेंगे? इसकी सलीस उर्दू करेंगे। इस पैराग्राफ, इस नसर पारे में आप देखेंगे कि कौन से मुश्किल अल्फाज हैं, उनको आसान उर्दू में करेंगे और उसके बाद आप उसको एक सेंटेंस की शक्ल में लिखते जाएंगे, यानी कि पूरा जुमला करके लिखते जाएंगे। जी, दुनिया में कामयाबी और कामरानी। अच्छा, एक और चीज़ आपको बताऊं कि कामयाबी आप अब हमेशा ब्रेक करके लिखेंगे। जैसे कामयाबी को हम इकट्ठा लिखते हैं कि कामयाबी, अब आप ऐसे लिखेंगे और यही तरीका आप जहाँ पे भी कामयाबी को लिखेंगे आप ऐसे ही तहरीर करेंगे। कहते दुनिया में कामयाबी और फतह सिर्फ मेहनत ही की वजह से है, क्योंकि मेहनत एक ऐसा अमल है जिसका सिला ज़रूर मिलता है। अब अगर आप ये देखें, हमने ऊपर लाइन में क्या पढ़ा था, हमें नसर पारे में दिया गया था ये एक ऐसा अमल है जिसका फल हमेशा मीठा होता है। तो हम इसको कैसे कन्वर्ट करें, कैसे आसान उर्दू में कर रहे हैं, क्योंकि मेहनत एक ऐसा अमल है जिसका सिला हमें ज़रूर मिलता है। मेहनत की अज़मत से किसी को इनकार नहीं। मेहनत ही की बदौलत इंसान को दुनिया में कामयाबी मिलती है और तरक्की हासिल होती है। ख़ुद अल्लाह पाक इरशाद फरमाते हैं कि इंसान को दुनिया में वही कुछ मिलता है जिसके लिए वो मेहनत करता है। ये तो थी मेरा बेटा आपके नसर पारे की सलीस उर्दू। अब इसी पेज पे 19 पेज पे ही आपको एक तफ़हीम भी दी गई है जिसको हम कॉम्प्रीहेंशन भी कहते हैं। आपको एक पैराग्राफ दिया जाएगा, सेम किसी भी चैप्टर में से एक इबारत दे दी जाएगी और आपसे उससे मुतल्लिका सवाल पूछे जाएंगे। आपसे 5 सवाल पूछे जाएंगे। ये सवाल आपको पेपर में 5 नंबर का पूछा जाता है। यह आपका पेज नंबर 25 पे लास्ट पैराग्राफ है, इसको मैं रीड कर रही हूँ। दुनिया में कामयाबी, कामरानी, इज़्ज़त और नामवरी के लिए हमें सख्त मेहनत करनी चाहिए। बानी पाकिस्तान कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह ने भी काम और बस काम की नसीहत की थी। मेहनत कामयाबी का जीना है। कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह ने भी पाकिस्तानी कौम को मेहनत का सुनहरी असूल बताया था कि अगर हम दुनिया में मजबूत और ताकतवर कौम बनना चाहते हैं तो फिर मेहनत और मुशक्क़त को अपना शुआर बनाना होगा। ये तो है आपका इबारत जो आप जिसके मुतल्लिका आपसे सवाल पूछे जाएंगे और आपको उन सवालों के जवाब इस इबारत में से ढूंढने हैं। 4 सवालों के जवाब आपको इस इबारत में से मिलेंगे और एक सवाल जो है उसका जवाब आपने ख़ुद ढूंढना है कि ये इबारत किस सबक में से
لی गई है। अब आप अगर गौर करें कि ये देखें मैंने आपके लिए तफ़हीम इबारत लिखी है, ज़रूरी नहीं है कि आपको यही बताने के लिए कि यहाँ पे मैंने इसका सवाल नंबर 3 लिखा है तो मैंने यहाँ 3 ही लिखा है, मैंने यहाँ 1 नहीं लिखा। फ़र्ज़ करें आपको ये तफ़हीम करते वक्त आपको लगता है कि आपको इस सवाल का जवाब पहले आप ज़्यादा अच्छे तरीके से दे सकते हैं तो आप इसका जवाब पहले दे दें, बट जो आपसे सवाल क्वेश्चन पेपर पे पूछा गया और जो नंबर वहाँ दिया गया आप वही नंबर यहाँ पे राइट डाउन करेंगे। जैसे पहला सवाल है दुनिया में और कामयाबी और कामरानी के लिए क्या करना चाहिए, तो आंसर है दुनिया में कामयाबी और कामरानी और इज़्ज़त के लिए हमें सख्त मेहनत करनी चाहिए। सेकंड क्वेश्चन है बानिया पाकिस्तान ने किस चीज़ की नसीहत की, बानिया पाकिस्तान कायद-ए-आज़म रहमतुल्लाह अलैह ने काम काम और बस काम की नसीहत की। अब ये देखिए वही थर्ड क्वेश्चन जो बोर्ड पे मैंने तहरीर किया वो मैं बोलने लगी हूँ। कामयाबी का जीना क्या है, जीना किसे कहते हैं, सीढ़ी को। मेहनत कामयाबी का जीना है। अगला सवाल, कायद-ए-आज़म रहमतुल्लाह अलैह ने पाकिस्तानी कौम को कौन सा सुनहरी असूल बताया था, कायद-ए-आज़म रहमतुल्लाह अलैह ने पाकिस्तानी कौम को मेहनत का सुनहरी असूल बताया था। अगर हम दुनिया में मजबूत और ताकतवर कौम बनना चाहते हैं तो हमें क्या करना होगा, अगर हम दुनिया में मजबूत और ताकतवर कौम बनना चाहते हैं तो मेहनत को अपना शुआर बनाना होगा। उम्मीद है मेरा बेटा आपको सलीस और तफ़हीम अच्छे तरीके से समझ में आ गई होगी। आप इसकी प्रैक्टिस करेंगे तो इंशाल्लाह ताला आपको और भी अच्छे तरीके से समझ में आ जाएगी। अब हम इसके मशकी सवाल देख लेते हैं। इसका पहला सवाल है हजूर खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोज़मर्रा के कौन से काम अपने हाथ से करते। द आंसर इज़ आका करीम खातमुन नबीयीन या हजूर खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक आदत थी कि वो अपने छोटे मोटे काम अपने मुबारक हाथों से सर अंजाम देते थे, जैसे कि जूते खुद मरम्मत करते, अपने कपड़ों को पैबंद लगा लेते और बकरी का दूध धो लेते थे। पाकिस्तान की आज़ादी में किन लोगों की मेहनत शामिल है, तहरीक आज़ादी की तहरीक की सरकर्दा शख्सियात जिनमें से सैयद अहमद ख़ान कायद-ए-आज़म रहमतुल्लाह अलैह और इलामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह समेत दूसरे कई रहनुमाओं की मेहनत शामिल है। दोबारा पढ़ देती हूँ। तहरीक पाकिस्तान की तहरीक की सरकर्दा शख्सियात में सर सैयद अहमद ख़ान रहमतुल्लाह अलैह, कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह और इलामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह समेत दूसरे कई रहनुमाओं की मेहनत शामिल है। किसान किस तरह फसल को गुलो गुलजार करता है, किसान मेहनत और मुशक्क़त के बाद अपनी फसल को गुलो गुलजार करता है। फ़र्द और कौम की तरक्की के लिए मेहनत करना क्यों ज़रूरी है, अगर हम इस दुनिया में मजबूत और ताकतवर कौम बनना चाहते हैं तो फिर मेहनत और मुशक्क़त को अपना शुआर बनाना होगा। मेहनत ही की वजह से इंसान में खुद एतमादी, हौसला और ताकत पैदा होती है। कायद-ए-आज़म रहमतुल्लाह अलैह ने पाकिस्तानी कौम को कौन सा सुनहरी असूल बताया था, कायद-ए-आज़म रहमतुल्लाह अलैह ने पाकिस्तानी कौम को मेहनत का सुनहरी असूल बताया था। ये आपके शॉर्ट हैं और बहुत आसान है, छोटे छोटे हैं, आप इसको बहुत आसानी से याद भी कर सकते हैं और अच्छे तरीके से अगर आपने लेसन सुना है तो ख़ुद भी देने की कोशिश कर सकते हैं। दर्ज अल्फाज को अपने जुमलों में इस्तेमाल करें कि मफ़हूम इसका वाज़िया हो जाए। पहला लफ्ज़ है हमारा खंदक। अच्छा, इसके अलावा मैंने आपके लिए भी बनाए हैं कि खाली नोट्स वाले ही नहीं हो, अगर आपको आसान लगे तो एक एक जुमला मैं और भी बोलूँगी, वो भी आप सुन लीजिए। अभी हमने मेरा बेटा मुख्तसर जवाब देखे, आइए अब हम अपने जुमलों की तरफ चलते हैं। जुमलों में पहला वर्ड है हमारा खंदक। जी, आपके नोट्स में भी ये गिवन है और आपको मैं वैसे भी इसके अलावा एक एक जुमला बताऊंगी। पहले मैं नोट्स का बोलूँगी और उसके बाद मैं आपको एक और जुमला भी बताऊंगी जो अगर आपको जो आसान लगे आप उसको तहरीर करें, आप खुद भी बना सकते हैं। किले के इर्द गिर्द खंदक खोदी गई ताकि दुश्मन आगे ना बढ़ सके। ग़ज़वा खंदक में मुसलमानों को फ़तह हासिल हुई। मेहनत कामयाबी की कुंजी है या मेहनत में अज़मत है। नामुमकिन, मेहनत के बगैर कामयाबी नामुमकिन है या मेहनत के बगैर तरक्की हासिल करना नामुमकिन है। तबाह बर्बाद, सैलाब ने कच्चे घर तबाह बर्बाद कर दिए। ज़लज़ले की वजह से पूरा इलाका तबाह बर्बाद हो गया। तरक्की याफ्ता, अगर हम तरक्की याफ्ता कौम बनना चाहते हैं तो मेहनत को अपना शुआर बनाना होगा। अमेरिका एक तरक्की याफ्ता मुल्क है। ज़मानत,
اس نے ضمانت دی کہ واجبات وقت پر ادا کر دیے جائیں گے۔ چور کو ضمانت پر چھوڑ دیا گیا۔ توقع، مجھے توقع ہے کہ بچے پڑھائی میں محنت کریں گے۔ آج بارش ہونے کی توقع ہے۔ آگے دیکھ لیتے ہیں پیج نمبر 26 بک کا۔ سبق کے متن کے مطابق کثیر الانتخابی سوالات پر درست جواب پر ٹک کا نشان لگائیں۔ ہمیں کام اور بس کام کی نصیحت کی قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ نے، علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے، سر سید احمد خان رحمۃ اللہ علیہ نے، یا محترمہ فاطمہ جناح رحمۃ اللہ علیہ نے؟ تو صحیح آنسر ہے قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ نے۔ انسان میں خود اعتمادی، ہمت اور حوصلہ اور طاقت پیدا ہوتی ہے سستی کی وجہ سے، محنت کی وجہ سے، زور کی وجہ سے، کام چوری کی وجہ سے، نہ آنسر اس محنت کی وجہ سے۔ کدال اور کسی لے کر کھیتوں میں کام کرتا ہے کمہار، مزدور، مستری یا کسان؟ تو کریکٹ ہے کسان۔ بیج پہلے جڑ پکڑتا ہے، گھر میں، کارخانے میں، درخت پر، مٹی میں۔ تحریک آزادی کی سرکردہ شخصیات کی بدولت تحریک آزادی کی سرکردہ شخصیات کی محنت کی بدولت ہمیں میسر آئی آزادی، دولت، سرمایہ کاری کی قوت۔ دا آنسر از آزادی۔ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی ازواج مطہرات رضی اللہ عنہن کے ساتھ مل کر مدد فرماتے فیصلوں میں، گھر کے کاموں میں، اہم امور میں، چند کاموں میں، اور اس کا صحیح آنسر ہے گھر کے کاموں میں۔ جی خالی جگہ پر دیکھ لیتے ہیں۔ تحریک پاکستان ہماری تاریخ میں ڈیش کی حیثیت رکھتی ہے، اہم سنگِ میل کی۔ انسان کو چاہیے کہ وہ ڈیش کو اپنا شعار بنائے، محنت کو اپنا شعار بنائے، ہاتھ پر ڈیش دھرے، بیٹھے رہنے سے کچھ حاصل نہیں ہوتا، ہاتھ پر ہاتھ دھرے۔ بیج سے درخت تک کا ڈیش آسان نہیں ہے سفر۔ دنیا میں کامیابی اور کامرانی، عزت اور ناموری کے لیے ہمیں ڈیش کرنی چاہیے، سخت محنت کرنی چاہیے۔ جی دا نیکسٹ کویسچن از محنت کرنے کے فوائد بیان کریں۔ یہ میرا بیٹا سیلف کریٹیو رائٹنگ ہے، آپ اس کو خود سے تحریر کرنے کی کوشش کریں گے، اور اگر آپ کو سمجھ نہ آئے تو آپ پوچھ بھی سکتے ہیں، اور آپ کے یہ نوٹس میں بھی ویسے یہ گیون ہے۔ کیا بغیر محنت کے کامیابی حاصل کی جا سکتی؟ اگر حاصل کی جا سکتی ہے تو ایسی کامیابی کی کیا حیثیت ہوگی؟ بغیر محنت کے کامیابی حاصل کرنا فرسٹ آف آل کسی بھی صورت ممکن نہیں ہے۔ اگر بغیر محنت کے کامیابی حاصل ہو بھی جائے تو وہ کامیابی نہیں ہوتی، وہ تھوڑی دیر کے لیے رہتی ہے، پھر ختم ہو جاتی ہے۔ کہتے ہیں چند ایسے افراد کے نام اور کام بتائیں جنہوں نے محنت کے ذریعے دنیا میں نام پیدا کیا ہو۔ ان میں سب سے پہلے کون ہے؟ عرفہ کریم کا نام ہمارے ذہن میں آتا ہے۔ آپ کون تھیں؟ کم عمر مائکروسافٹ سرٹیفائڈ پروفیشنل۔ عبدالستار ایدھی خدمت خلق کا کام کرتے تھے۔ ڈاکٹر رتفو، انہوں نے جذام کے خاتمے کے لیے بہت کام کیا تھا۔ ڈاکٹر عبدالقدیر خان، آپ نے پاکستان کو ایٹمی طاقت بنایا تھا۔ اب بے، دال، رے، سین، توئیں، عین اور فے سے شروع ہونے والے 5 الفاظ لکھیں۔ یہ میرا بیٹا آپ بہت اچھے طریقے سے خود کر سکتے ہیں۔ ان میں سے 3 میں بتا دوں گی، 2 آپ خود بتائیں گے۔ بے سے شروع ہونے والے بیزار، بے ہوش، بندر۔ دال سے درس، درست، دستک۔ رے سے راہ، راہبر، رس۔ سین سے سونا، سام، سوچا۔ توئیں سے طوطا، طرف، طرح۔ عین سے عقل، عیب، عقاب۔ فے سے فطرت، فانوس اور فٹ بال۔ اگلا ہمیں ایک لسٹ دی گئی ہے، اس میں ہمیں بتایا گیا ہے کہ ہم نے مذکر اور مؤنث علیحدہ کرنے ہیں۔ مذکر جو چیز ہوتا ہے وہ مذکر، اور جو چیز ہوتا ہے وہ مؤنث۔ انگلش میں بھی آپ نے میسکولن فیمینن بھی ان کو پڑھیں۔ ان کی لسٹ مذکر کی پہلے میں بول دیتی ہوں، جیسے چراغ ہوتی ہے نہیں، ہوتا ہے تو ہم اسے مذکر کے کالم میں لکھ دیں گے۔ انسان بھی مذکر ہے۔ مقام، بوجھ، بوجھ۔ جی مذکر اور مؤنث الفاظ کو الگ الگ کریں، جیسے کہ آپ کو پتہ ہے جو چیز ہوتا ہے وہ مذکر، جو چیز ہوتی ہے وہ مؤنث۔ تو انگلش میں بھی آپ نے میسکولن فیمینن پڑھے ہیں، اور جس طرح چراغ ہے تو چراغ ہوتا ہے، ہوتی ہے نہیں، تو ہم اسے کس کی لسٹ میں لکھیں گے؟ مذکر میں۔ چراغ، انسان، مقام، بوجھ اور شوقین۔ اور مؤنث میں اب ضمانت ہوتا ہے نہیں، ہوتی ہے۔ بات ہوتا ہے نہیں، ہوتی ہے، تو یہ ہم مؤنث کی لسٹ میں لکھ دیں گے۔ ضمانت، بات، محنت، کامیابی اور جماعت، یہ آپ کی لسٹ تھی مؤنث کی۔
اب ہم واحد الفاظ کے جمع کی طرف آتے ہیں. پہلا واحد ہے واقعہ. اس کی جمع کیا ہے؟ واقعات. کھیل کی جمع کھیلوں. مظاہرہ مظاہرات. عادت عادات. پیالہ پیالے. قوم اقوام. جی اب آپ کے یہ تو ایکسرسائز آپ کی یہاں تک کمپلیٹ ہو گئی. اب کیا ہے کہ اب آپ کو اس کے علاوہ بھی کچھ آپ کو ایکسٹرا جو ہے ایم سی کیوز جو ہیں وہ دیے گئے ہیں آپ کے نوٹس میں. 23 پیج پہ گیون ہے وہ. آئیے ان کو بھی ایک دفعہ دیکھ لیتے ہیں تاکہ ہمیں اگر سبق پڑھتے ہوئے کوئی چیز ہمیں نہیں سمجھ میں آئی تو ہم اس طریقے سے بھی اس کو بہت اچھے طریقے سے سمجھ سکتے ہیں. ممکن ہے ان ایم سی کیوز کثیر الانتخابی سوالات میں سے ہم سے کوئی شارٹ پوچھا جائے, مختصر جواب پوچھا جائے. تو آئیے ان کو دیکھتے ہیں. محنت میں برکت عظمت طاقت. محنت میں ہے برکت عظمت طاقت ہمت. تو آنسر کیا ہے؟ عظمت. کدال اور کسی لے کر کھیتوں میں کام کرتا ہے. مزدور کسان مستری یا کمہار. دا کریکٹ آنسر از کسان. دنیا میں کامیابی کے لیے ضروری ہے طاقت دولت محنت کہ عزت محنت. پاکستانی قوم کو محنت کا سنہری اصول بتایا. علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ, قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ, سر سید احمد خان رحمۃ اللہ علیہ یا فاطمہ جناح رحمۃ اللہ علیہ. دا کریکٹ آنسر از قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ. دنیا کی خوبصورتی ترقی اور خوشحالی مرہون منت ہے محنت کی دولت کی عزت کی کہ طاقت کی. آنسر از محنت کی. آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ازواج مطہرات کی مدد فرماتے فیصلوں میں گھر کے کاموں میں عبادات میں کہ ذکر میں گھر کے کاموں میں. تحریک آزادی کی سرکردہ شخصیات کی محنت کی بدولت ہمیں میسر آئی آزادی دولت سرمایہ کاری یا قوت. آنسر از آزادی. بے شک ہر مشکل کے ساتھ ہے کامیابی آسانی آرام پریشانی. آنسر از آسانی. انسان کو چاہیے وہ اپنا شعار بنائے محنت کو کام چوری کو تکن کو ہمت کو محنت کو. بیج پہلے جڑ پکڑتا ہے گھر میں کارخانے میں درخت میں مٹی میں. انسان کو خود اعتمادی ہمت حوصلہ اور طاقت پیدا ہوتی ہے سستی کی وجہ سے محنت کی وجہ سے زور کی وجہ سے کام چوری کی وجہ سے. دا کریکٹ آنسر از محنت کی وجہ سے. کسان فصل کو گل و گلزار کرتا ہے طاقت سے محنت سے دولت سے عقل سے. دا کریکٹ آنسر از محنت سے. حضور اکرم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے محنت سے کمائی جانے والی روزی کو قرار دیا افضل برتر مبارک خوب تر. دا آنسر از افضل. مشقت کی ذلت جنہوں نے اٹھائی جہاں میں ملی ان کو آخر کمائی بڑائی لڑائی کے برائی. دا آنسر از بڑائی. محنت کا پھل ہمیشہ ہوتا ہے کڑوا میٹھا نمکین لذیذ میٹھا. ہمارے آخری نبی ہیں حضرت آدم علیہ السلام حضرت ابراہیم علیہ السلام حضرت محمد خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یا حضرت موسیٰ علیہ السلام. دا کریکٹ آنسر از اس کا درست جواب ہے حضرت محمد خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. فرد اور قوم کی ترقی کے لیے ضروری ہے عزت دولت محنت آرام. دا آنسر از محنت. بیج سے درخت تک کا سفر آسان نہیں. آنسر میں بیچ میں ہی بول گئی دوبارہ بول دیتی ہوں. بیج سے درخت تک کا آسان نہیں سفر نما راستہ یا وقت. یہ ہمارا آخری کثیر الانتخابی سوال تھا اور میرا بیٹا مجھے امید ہے کہ آپ کو آج کا سبق آج کا یہ چیپٹر بہت اچھے طریقے سے سمجھ میں آ گیا ہوگا. اگر آپ کو کوئی بھی چیز مشکل لگے تو آپ پوچھ سکتے ہیں. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.